جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सबसे पहले पाक वतन टीवी का कि उन्होंने मुझे आप लोगों ने इस काबिल समझा। बाकी ये कि मैंने आवाज़ देखी सोशल वर्क, हर इंसान मेरे ख्याल में बुनियादी तौर पे सारे इंसान ही सोशल हैं और होना भी चाहिए। माशरती ज़िंदगी से कट के कोई इंसान भी नहीं रह सकता। तो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो तरबियत ही इस चीज़ की दी है। और अल्लामा इकबाल का शेर है कि करो मेहरबानी अहले ज़मीं पर, खुदा मेहरबान होगा अर्श बरी पर। तो ये सोशल वर्क तो मेरे ख्याल में हर इंसान को करना चाहिए। तो चाइल्ड प्रोटेक्शन सारा अहमद की सरबराही में जिस अच्छे तरीके से माशाल्लाह चल रहा है, मैं उन्हें खराज तहसीन पेश करना चाहूँगी मोहतरमा सारा जी को कि बहुत अच्छे तरीके से सही वो पेन लेती हैं, यकीन माने बच्चों का। मैंने खुद आंखों से जाके देखा है, वो बहुत दर्दमंद और दर्द दिल रखने वाली खातून है, बिलखसूस बच्चों के हवाले से। तो बहुत अच्छा उन्होंने इनिशिएटिव लिए हैं, बहुत अच्छे उन्होंने लेजिस्लेशन भी करवाई हैं बच्चों के हवाले से, बहुत से अच्छे अच्छे कवानीन उन्होंने बनवाए हैं। जी अच्छा, वहीं से कंटिन्यू करना है। जी, मैंने सियासत का आगाज़ जो फर्स्ट इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुए थे ना, वहाँ से स्टार्ट किया था। और सलीम सरवर जोड़ा साहब के साथ एज ए वुमेन विंग सबसे पहले तो मुझे सलोनी आपी ने ज़िले वाइस प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट गुजरात की मैं सबसे पहले बनी थी। फिर उसके बाद इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुए, उसमें मैंने 2 जगहों से 2 सीटों से मैंने कॉन्टेस्ट किया, तहसील प्रेसिडेंट के लिए भी और ज़िले प्रेसिडेंट के लिए। और मैं मेरे ख्याल में पीटीआई की वाहिद खातून हूँ जिसने इंट्रा पार्टी इलेक्शन में 2 सीटों से इलेक्शन लड़ा और दोनों सीटें विन की अल्हम्दुलिल्लाह। उसमें यकीनन सलीम सरवर जोड़ा साहब का भी हाथ था, उनके ग्रुप से थी मैं, तो उनका ग्रुप विन किया था माशाल्लाह। तो हम लोग उस वक्त विनिंग कैंडिडेट थे। तो उसके बाद वर्किंग सो ऑन, फिर मुख्तलिफ ओहदे माशाल्लाह मिलते गए। 2 दफ़ा ज़िले सदर रही, फिर 1 दफ़ा पंजाब की नायब सदर रही। इस वक्त मैं मौजूदा वुमेन विंग की एडिशनल जनरल सेक्रेटरी हूँ पंजाब की। तो आगे वर्किंग जारी है इंशाल्लाह। इमरान खान साहब के प्लेटफॉर्म से जहाँ जहाँ जिम्मेदारियाँ लीडरशिप लगाएगी इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे उसको ईमानदारी के साथ और खुलूस नीयत के साथ उसको खान साहब का हरावल दस्ता बनते हुए, उनका दायां बाजू बनते हुए उनके शाना पेशाना चले। जी देखें, ज़ैनब के नाम से तो उन्होंने लॉ बना दिया ना, ज़ैनब के नाम से कि भी हाँ जी। तो माशाल्लाह उनके जो वालिद गिरामी हैं अमीन साहब, अल्लाह ताला उनको बहुत ही, मैं कहती हूँ, बहादुर इंसान है कि उन्होंने इस चीज़ को अपनी बेटी के इस सानहे को एक रोल मॉडल दूसरे लोगों के लिए बनाया कि भी नंबर 1 तो अपनी बेटियों का ख्याल करें। हर वालिदैन, अब तो ज़ाहिर है अब तो वो माहौल नहीं रहा जो पहले कभी शरीफाना होता था। तो उसमें बहुत से एलिमेंट, सिर्फ सोशल मीडिया भी उसमें शामिल है। हमारे बच्चों को दीनी शऊर नहीं है, हमारे बच्चों को इब्तदाई प्राइमरी तालीम से महरूम है हमारे बच्चे अभी तक। तो यकीन माने मैं तो एजुकेशन के हवाले से बहुत सेंसिटिव हूँ। मैं तो मुराद राज साहब से और अपनी पीटीआई की लीडरशिप से मैं ये गुजारिश करूँगी, मेरा एक इनिशिएटिव है, मैं उनसे ये रिक्वेस्ट करूँगी कि इंसाफ स्ट्रीट स्कूल एक चेन मेरा इरादा है स्टार्ट करने का, कि मैं जो छोटे प्राइमरी लेवल के जो बच्चे हैं ना, मेरा दिल है कि मैं उनको स्ट्रीट स्कूल में इंगेज करूँ इंशाल्लाह। तो इस चीज़ की मैं खान साहब से रिक्वेस्ट करूँगी कि वो भी इस चीज़ में इनिशिएटिव लें, दूसरे सूबों में भी इस चीज़ को प्रमोट किया जाए। बच्चों के हवाले से ये गुड टच और बैड टच जो कॉन्सेप्ट दिया जा रहा है, जी जी, इसके हवाले से क्या तजावीज़ हैं कि स्कूलों में बच्चों को पढ़ाया जाए, पीरियड पढ़ाया जाए, या क्या किया जाए उसके हवाले से? देखें, इसमें सिर्फ एक यही नहीं है, इसमें और भी 3-4 एलिमेंट्स हैं। गुड टच, बैड टच। अब यानी कि ये वक्त ऐसा नाजुक दौर आ गया कि अब हम लोगों को अपने बच्चों को ट्रस्ट में लेना पड़ना है, क्योंकि जो इस वक्त मीडिया वार चल रही है ना, उसमें सब कुछ चल रहा है, उसमें गलाजत भी चल रही है, उसमें इखलाक बाख्ता चीज़ें भी चल रही हैं। क्योंकि 24 घंटे तो देखिए ना पेरेंट्स बच्चों को लुक आफ्टर कर सकते हैं और ना ही स्कूल में टीचर उस तरह ब्रीफ कर सकते हैं। वो अपने सब्जेक्ट जो है वो पूरा सिलेबस कवर नहीं करवाती, तो वो दीगर चीज़ें या दीगर अखलाकियात टीचर क्या सिखाएंगी। ये मैं नहीं समझती कि टीचर्स के पास इतना टाइम होता है कि वो स्कूल में, तो ये वालिदैन को ड्यूटी देनी पड़ेगी कि वो अपने बच्चों को एतमाद में लें। मैंने तो पिछले साल जब मैं फोकल पर्सन थी तो मेरे सामने एक हादसा हुआ था, एक सुतीली माँ ने बच्चे को कत्ल कर दिया था।
تو والد بچے کا باہر تھا، تو میں نے اس پورے بہت میں سینسیٹیو ہوئی، بچہ بہت معصوم تھا، اس کی ڈیڈ باڈی کا میں نے باقاعدہ ویڈیو خود میں نے بنائی. سب لوگ حیران تھے کہ بھئی آپ کا کیسے حوصلہ پڑا ہے، کیونکہ اس بچے کے ساتھ یقین مانے اس سوتیلی ماں نے انتہائی تشدد کیا ہوا تھا. تو جو جلال پور جو تھانہ تھا وہ اس کو لگتا تھا جہاں پہ یہ واقعہ ہوا تھا، وقوع ہوا تھا. تو میری جو ادھر کے تھانے دار تھے اس کے ساتھ بات چیت ہوئی، تو انہوں نے اس معاملے کو تھوڑا الجھانا چاہا. تو لیکن یہ کہ میری بر وقت میں نے ڈی پی او ڈی سی او ان کو انگیج کیا، اور ایک دو اور بندے تھے جو اس فیملی کو سپورٹ کر رہے تھے. جو ماں تھی بچے کی، جو وہ لڑکے کے والدین تھے، دادی دادا تھے، وہ ڈیڈ باڈی لے کے جانا چاہ رہے تھے، لیکن ماں چاہ رہی تھی کہ والد باہر ہے تو لہٰذا مجھے ڈیڈ باڈی دی جائے. تو پھر یہ سارا جی نے اور میں نے پھر مل کے اس مسئلے کو الحمدللہ بڑے احسن طریقے سے، میرے ساتھ تو پھر اس نے پولیس میں ان کی کہہ لیں ہماری پولیس اتنی بری نہیں ہے، میں یہی کہوں گی، میرے ساتھ اس وقت انہوں نے پھر تعاون کیا. پھر تھوڑا سا دبانا پڑتا ہے، بعض لوگ شرافت سے یا پولیس والے بعض اوقات دیکھتے ہیں کہ جھکاؤ کس طرف ہے اس طرف اپنا جھکاؤ کر لیتے ہیں، تو یہ غلط بات ہے. جو حق پہ ہو اس کا ساتھ دینا چاہیے، چاہے وہ خاتون ہو تو چاہے وہ مرد ہو. کہ میں اپنے تمام ناظرین سے یہ گزارش کروں گی کہ جو اس وقت حالات ہیں سب کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں، تو اپنے بچوں پہ ٹرسٹ کریں، انہیں سارا کچھ بتائیں، کہ اپنے دینی شعور کم از کم بچوں کو یہ ضرور دیں کہ بچوں کو اپنی لیمٹس بتائیں کہ بچوں آپ لوگوں جب گھر سے باہر جاتے ہیں، اسکول کے لیے جاتے ہیں، ٹیوشن کے لیے جاتے ہیں یا دیگر ایکٹیویٹی کسی بھی قسم کی سوشل ایکٹیویٹی کے لیے جاتے ہیں، تو آپ کی لیمٹس کیا ہیں، چاہے وہ ٹین ایجر ہیں، چاہے وہ آپ کے مڈل کلاس کے ہیں، تو چاہے وہ آپ کے پرائمری کلاس کے ہیں. تو چھوٹے پرائمری کلاس کے بچوں کو میں اگر بات کروں تو وہ یہ ہے کہ بھئی بچے جو ہیں نا وہ بہت ہی کسی بھی قوم کا قیمتی اثاثہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، مستقبل ہوتے ہیں وہ اس قوم کا. تو اگر آپ پہلے شروع کی کلاسوں، آپ جتنے بھی یورپ سائڈ پہ جتنے بھی مڈل ایسٹ کے ہیں یا یورپ سائڈ کے اسکولوں میں دیکھیں، وہ سب سے زیادہ فوکس ہی پرائمری تعلیم پہ کرتے ہیں. تو پہلی 5 کلاس تک ان کے بیگز بھی نہیں وہ بچے لے کے آتے، اور ہمارے یہاں پہ بچہ جو ہے وہ 10-10 کلو 15-15 کلو کا بیگ اٹھا کے لے کے جاتا ہے. تو میں یہ ریکویسٹ کروں گی کہ اپنے بچے پہ ٹرسٹ کریں. دوسرا یہ کہ گلی محلے میں جہاں کہیں بھی جاتے ہیں انہیں اکیلا اول تو کوشش کریں بھیجیں ہی نہ، دکان پہ بھی جائیں تو اکیلا نہ بھیجیں، خاص کر بیٹیوں کے معاملے میں کبھی بھی نہ بھیجیں. اب تو بیٹوں کے ساتھ بھی ابیوز ہونے لگ گئے ہیں، تو اس لیے میں تو یہ کہوں گی کہ بھئی جہاں کہیں بھی آپ کا بچہ جائے آپ کی اپنی ذاتی سیکیورٹی ہونی چاہیے. اس کے بعد اگر آپ اسکول بھیجتے ہیں، کالج بھیجتے ہیں، کوئی وین والا لگایا ہوا ہے، کوئی رکشے والا جو لگایا ہے، تو وہ آپ کے اعتماد کا بندہ ہونا چاہیے جس کے اوپر آپ کو مکمل آپ کو ٹرسٹ ہو اس کے اوپر. دوسرا یہ کہ دینی شعور ضرور دیں اپنے بچوں کو پلیز، خدا کے لیے. ہم لوگ مسلمان ہیں اور پاکستانی ہیں، پاکستان اسلام کے نام پہ بنا، تو اس کی جو ایتھکس ہیں، جو ویلیوز ہیں، جو اقدار ہیں ہماری، ہمیں انہیں نہیں بھولنا چاہیے، تو انہیں نہیں چھوڑنا چاہیے. تو یہ چیزیں ہم نے اپنے بچوں میں کنورٹ کرنی ہے، تو ہم کوئی ایک پائیدار مضبوط پاکستان اپنے بچوں کو دے سکتے ہیں. نہیں تو پھر جو سری لنکا میں جو اس وقت صورتحال ہے، تو پاکستان میں اس سے بھی بری صورتحال ہو سکتی ہے. تو اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کا مستقبل سیو کرے، میری دعائیں ہیں. خان صاحب کو لمبی زندگی دے، عمران خان کو. آپ یقین مانیں اگر عمران خان صاحب دوبارہ اقتدار میں آئے تو وہ یقیناً بچوں کے لیے وہ بالخصوص وہ خود بڑے ٹچنگ ہیں، وہ خود بڑے اس چیز کو، یعنی کہ مجھے پتہ ہے سلونی آپا اگر زندہ ہوتی تو ان کا بھی یہی تھا کہ بھئی میں نے بچوں کے حوالے سے میں نے بہت کام کرنا ہے. تو وہ اس دنیا میں نہیں رہی، لیکن ہم ان کے شاگرد زندہ ہیں، تو انشاءاللہ ان کے بھی سارا احمد کی سربراہی میں وہ بھی انہی کے کاز کو لے کے چل رہی ہیں ماشاءاللہ بڑا اچھا طریقے سے. تو ہم لوگ بھی ان کا ہراول دست ہیں. تو جب تک جان میں جان ہے، خان صاحب کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے صوبے کے لیے، اپنے شہر کے لیے ہم لوگ انشاءاللہ پازیٹیو مائنڈ کے ساتھ اور اپنی دینی احیاء کے ساتھ، دینی اقدار کو ساتھ لے کے انشاءاللہ اچھا معاشرہ تشکیل دینے کی کوشش کریں گے. پاکستان زندہ باد، PTI پائندہ باد.